प्यारे दोस्तों, आज हम आपको ऐसा इबरतनाक वाकया सुनाएंगे कि औरत अपनी बहू की कब्र पर जाकर अपने कपड़े फाड़ देती और कभी कभी तो बरहना हो जाती, अपनी होश में ना रहती, बस यही कहती, उठो और मुझे माफ कर दो। मुझे पता है तू कब्र में जिंदा है। कब्र से बाहर निकल और मुझे माफ कर। जब तू मुझे माफ करेगी तब ही मेरा अजाब टल पाएगा और मेरा अल्लाह भी मुझे माफ कर देगा। इस बूढ़ी औरत ने ऐसा क्या किया अपनी बहू के साथ कि जिसकी वजह से उसे ये इबरतनाक सजा मिली। बाजारों में वो अपने कपड़े फाड़ देती थी, उसे अपनी इज्जत या बेइज्जती की कोई परवाह न रहती। इस औरत के बेटे रो रो कर अल्लाह से दुआ मांगते थे कि या अल्लाह, हमारी माँ को मौत दे दे, इसकी पर्दापोशी कर दे ताकि हमारी इससे जान छूट जाए। प्यारे दोस्तों, ये वाकया हम एक स्कूल टीचर की जुबानी सुनते हैं। मेरा नाम महनूर है और मैं एक स्कूल टीचर हूँ। जिस स्कूल में मैं पढ़ाती हूँ वो स्कूल दूसरे गांव में है। आज मेरे शोहर की तबीयत खराब थी तो आज मुझे अकेले ही स्कूल जाना पड़ा। स्कूल के रास्ते में ही कब्रिस्तान पड़ता था। कब्रिस्तान से किसी औरत के रोने की आवाजें आ रही थी। पहले तो मैंने सोचा जाने दो, कोई जिन्नात वगैरह होंगे। फिर मेरे दिल ने कहा कि कोई औरत किसी परेशानी में मुब्तला न हो, इसलिए मैंने सोचा कि मैं जाकर देखती हूँ। जब मैं कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुई तो जब मेरी नजर एक कब्र पर पड़ी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मैं शर्म से पानी पानी हो गई और सोचने लगी, काश इस औरत को कोई मर्द ना देख ले, नहीं तो वो क्या सोचेगा। इसकी उम्र देखो और इसके काम देखो। दरअसल हुआ कुछ यूं था कि पहले तो वो रो रही थी और फिर उसने रोते रोते अपने कपड़े फाड़ दिए और बिल्कुल बरहना हो गई। मैंने जब करीब जाकर इस बूढ़ी औरत से पूछा कि अम्मा, तूने ये कपड़े क्यों उतार रखे हैं? ये समझ नहीं आती, यहाँ से मर्द भी गुजरते हैं, चलो अपने कपड़े पहनो। तो वो औरत बस मेरी तरफ घूरे जा रही थी और बोलती कुछ नहीं थी। मैंने वही अल्फाज एक बार फिर से दोहराए तो वो औरत वहां से एक डंडा उठाकर मेरे पीछे पड़ गई। मुझे तो भागने का रास्ता नहीं मिल रहा था। मैं जल्दी से अपनी जान बचाकर भागी। स्कूल को भी देर हो चुकी थी और मैंने अपने घर का रुख किया। घर जब दाखिल हुई तो मेरी सांसें फूली हुई थी और मेरा जिस्म मेरा साथ नहीं दे रहा था। मैं दिल में सोचने लगी, आखिर इस औरत को ऐसी क्या बीमारी लग गई? उसने अपनी बहू के साथ ऐसा क्या गलत कर दिया जो उस कब्र पर बैठकर ये कहती है कि बहू मुझे माफ कर दो और मुझे पता है कि तुम कब्र में जिंदा हो, निकलो बाहर और मेरे लिए दुआ करो। मैं सोच सोच कर डर कर कांपने लगी। मैं दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने पूछा कौन है, तो बाहर से आवाज आई, बाजी मैं दूध वाला हूँ, दूध ले लो। जब मैं बर्तन उठाकर दूध लेने गई तो दूध वाले ने कहा, बाजी खैरियत तो है, आप बहुत परेशान लग रही हैं। मेरे माथे पर पसीना आ रहा था। वो तो मर्द था, उसे मैं कैसे बताती कि मैंने एक औरत को कब्रिस्तान में किस हालत में देखा। दूध वाला भी दूसरे गांव का ही था। मैंने उसे बहाने से कहा, आपके गांव में कोई पागल औरत भी है जो बाल खोले फिरती है? मैंने बस उसको हिलाना था ताकि इसको पता तो हो कि वो मुझे बता दे। वो आगे से कहने लगा, हाँ जी, तौबा तौबा करो, इस औरत को तो अल्लाह ने इतनी इबरतनाक सजा दी है कि उसे ये भी नहीं पता चलता कि मैंने मर्दों के सामने पर्दा करना है, और वो अपने कपड़े भी फाड़ देती है। इसके बेटे भी बहुत शर्मिंदा होते हैं और उसके लिए मौत मांगते हैं। काश हमारी माँ को मौत आ जाए और इस बेशर्मी की जिंदगी से। इतना बोलकर दूध देने वाला कहने लगा, अच्छा बीबी जी, मैं चलता हूँ, मुझे काफी देर हो गई, मैंने आगे जाकर दूध बेचना है। मैंने कहा, मुझे पूरी दास्तान सुनाओ कि इस बूढ़ी औरत ने अपनी बहू के साथ ऐसा क्या कर दिया जो अब उसकी कब्र पर बैठकर कहती है कि मुझे पता है तुम कब्र में जिंदा हो, बाहर निकलो और मुझे माफ कर दो। दूध वाला कहने लगा, बाजी ये बड़ी ही जालिम औरत थी और उसकी कहानी बड़ी ही इबरतनाक है। अब मुझे देर हो रही है, मैं आपको इस औरत की कहानी कल सुनाऊंगा। मैंने भी उसे मजबूर न किया और वो चला गया। जैसे तैसे करके रात गुजारी और दिन को मैं दूध वाले का इंतजार करने लगी। आज फिर मैंने स्कूल से छुट्टी ले ली थी। बहाना ये किया था कि मुझे बहुत बुखार है और तबीयत ठीक होने पर ही स्कूल आऊंगी। अभी मैंने अपने बच्चों को नाश्ता बनाकर स्कूल में भेजा और घर का थोड़ा सा काम किया तो इतने में दरवाजे पर दस्तक हो गई और आवाज आई, बाजी मैं दूध वाला हूँ, दूध ले लो। जब मैं दूध लेने के लिए दरवाजे पर गई तो मुझे कल का वाकया याद आया। मैंने कहा, भाई तुमने वादा किया था ना कि मैं इस औरत के बारे में तुम्हें बताऊंगा।
اب مجھے آج بتا دو کہ وہ عورت ایسا کیا گناہ کرتی تھی جس کی اسے دنیا میں ایسی عبرتناک سزا ملی۔ دودھ والا کہنے لگا، باجی اگر برا نہ مناؤ تو میں 10 منٹ آپ کے پاس اندر آ کر بیٹھ سکتا ہوں۔ میں نے کہا، ہاں بھائی، آپ آ کر بیٹھ سکتے ہیں۔ دودھ والا بہت نیک انسان تھا اور مجھے اس سے کوئی ڈر خطرہ نہیں تھا۔ اب میں نے اس کو اندر بلایا، جلدی سے چائے بنا کر اس کے ہاتھ میں ایک چائے کا کپ تھمایا اور کہنے لگی، بھائی آپ بتاؤ معاملہ کیا تھا؟ دودھ والے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگا، بی بی جی، اس عورت کی جو بہو تھی دراصل میں وہ میری بھانجی تھی۔ ہم غریب لوگ تھے، میری بہن بیوہ تھی اور لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھی، اور یہ عورت ایک امیر ترین گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ پیسے کا اسے بہت گھمنڈ تھا۔ میری بہن اس گھمنڈی عورت کے گھر میں کام کرتی تھی۔ غربت کی وجہ سے وہ اپنی بیٹی کو بھی پڑھا نہ سکی، لیکن میری بھانجی خوبصورت تھی، اتنی خوبصورت کہ کوئی دیکھتا تو اس کی نظر اس سے ہٹتی نہیں تھی۔ میری بہن اپنی بیٹی کو بھی اس امیر عورت کے گھر پر ہی کام پر لے جاتی تھی۔ اس عورت کے 3 بیٹے تھے، ایک بیٹا باہر پڑھائی کرنے کے لیے گیا تھا اور 2 بیٹے سعودیہ میں رہتے تھے۔ جب میری بہن پہلی بار اپنی بیٹی کو لے کر ان کے گھر کام پر گئی، جب اس عورت کی نظر میری بھانجی پر پڑی تو وہ ہکا بکا رہ گئی اور کہنے لگی، حلیمہ تیری بیٹی کتنی خوبصورت ہے، یہ خوبصورتی کہیں قتل نہ کروا دے، محلے کے لڑکے اس کے پیچھے لگ جائیں گے اور یہ تجھے رلا نہ دے۔ تم ایسا کرو کہ اس کو جلدی سے بیاہ دو تاکہ کل کلا تجھے مصیبت میں نہ ڈال دے۔ اور میری بھانجی واقعی اس قدر خوبصورت تھی کہ جب پانی پیتی تو وہ بھی گلے سے نظر آتا تھا۔ میری بہن حلیمہ نے اس عورت سے کہا، بی بی جی، میں نے اپنی بیٹی کا رشتہ طے کیا ہوا ہے۔ وہ عورت حیرانگی سے بولی، کس کے ساتھ کیا ہے؟ میری بہن نے کہا، ہماری دکان کے پاس مجھے شیدہ نہیں رہتا، اس سے میری بیٹی کا رشتہ طے ہوا ہے۔ وہ امیر عورت اور غصے سے بولی، شیدہ وہ تو بہت بوڑھا ہے اور تیری بیٹی ابھی 15 سال کی ہے۔ میری بہن حلیمہ کہنے لگی، بی بی جی کیا کریں، ہم غریب لوگ ہیں اور میرے ماں باپ بھی بہت غریب ہیں، وہ بھی ہماری کیا مدد کرتے۔ شوہر کے دنیا سے جانے کے بعد غربت اتنی آ گئی تھی کہ ہم شیدے کی دکان والے سے ادھار سودا پانی لے کر کھاتے پیتے رہے اور قرضہ اتنا چڑھ گیا کہ وہ شیدہ میرے دروازے پر روز قرضہ لینے آتا، لیکن میں ہر بار ٹال مٹول کر دیتی۔ ایک دن وہ شیدہ کہنے لگا، میرے 2 بچے ہیں اور وہ بے سہارا ہیں، اور تمہیں تو پتہ ہے بہن حلیمہ، میری بیوی وفات پا چکی ہے۔ تم ایسا کرو، اپنی بیٹی کا رشتہ مجھے دے دو، تمہارا قرض بھی معاف کر دوں گا اور تیری بیٹی کو بڑا خوش رکھوں گا۔ بی بی جی، مجھے کیا چاہیے تھا، وہ امیر آدمی تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ اپنی بیٹی کا رشتہ طے کر دیا۔ اور ویسے بھی ہمارے ہاں بچوں کا رشتہ کرنے سے پہلے پوچھتے نہیں ہیں، اور میری بیٹی بڑی نیک ہے، وہ مجھے کہتی ہے، ماں جیسا تم نے کر دیا ویسا مجھے بھی امین ہے۔ وہ عورت بولی، حلیمہ تمہاری مرضی، تمہیں جہاں پہ اچھا لگے، تم نے رشتہ طے کر دیا۔ ایک روز ایسے ہی معمول کے مطابق میری بھانجی کام پر گئی۔ اس دن میری بہن خود تو بیمار تھی، اس نے اپنی بیٹی کو کام پر بھیج دیا اور میں خود اپنی بھانجی کو ان کے گھر چھوڑ کر آیا تھا۔ خدا کی کرنی یہ ہوئی کہ مالکن کا بیٹا پڑھائی کر کے اسی دن گھر واپس آیا اور آتے ہی اس کا ٹکراؤ میری بھانجی سے ہو گیا، تو وہ اپنے دل پر قابو نہ رکھ پایا۔ اس نے اتنی حسین عورت کبھی نہیں دیکھی تھی اور وہ بھاگ کر اپنی ماں کے پاس گیا اور کہنے لگا، ماں جی، یہ لڑکی کون ہے جو آپ نے کام پر رکھی ہے؟ تو اس کی ماں نے اسے کہا، یہ نوکرانی ہے اور آج اس کی ماں بیمار تھی، اس لیے اس کو کام پر بھیجا ہے، ویسے یہ اپنی ماں کے ساتھ ہی روز آتی ہے۔ پھر اس لڑکے کو میری بھانجی سے پیار ہو گیا اور دھیرے دھیرے بات آگے بڑھنے لگی۔ میری بھانجی بھی بھٹک گئی اور وہ ایک دوسرے کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے تھے، لیکن میری بھانجی اس بات سے بہت ڈرتی تھی کہ بی بی جی امیر عورت ہے اور انہیں بولنے کی بھی تمیز نہیں، اگر اس کو پتہ چل گیا تو میری تکا بوٹی کر دے گی۔ میری بہن بہت ڈرتی تھی اور امیر عورت کے بیٹے کو بولتی کہ صاحب جی، ہم غریب لوگ ہیں اور آپ مجھے معاف کر دو، آپ کے لیے تو بہت خوبصورت لڑکیاں مل جائیں گی، لیکن میرا پیچھا چھوڑ دو، نہیں تو میری بیوہ ماں رل جائے گی۔ لیکن وہ لڑکا کسی حد تک نہ مانتا، کہتا میں تجھ سے شادی کروں گا، میں کوئی فراڈ نہیں کر رہا۔ پھر ایک دن ہوا کچھ یوں کہ میری بھانجی اور میری بہن اس عورت کے کام پر گئی ہوئی تھی، تو اس عورت کے پاس اس کی ہمسائی اور اس کو کہنے لگی، بہن جی اپنے بیٹے کا کچھ سوچ لو، یہ نوکرانی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اتنی بات سننے کے بعد وہ مالکن ہڑبڑا اٹھی اور غصے میں اس عورت کی بےعزتی کر ڈالی اور کہنے لگی، تیری جرت کیسے ہوئی، تو نے میرے بیٹے پر الزام لگایا، کہاں یہ کمی کمین اور کہاں میرا بیٹا؟
میرا بیٹا ایسی حرکت کر ہی نہیں سکتا۔ میری بہن اس وقت ڈری سہمی تھی، لیکن جب اس کا جواب سنا تو وہ تھوڑا سکون پا گئی۔ پھر مالکن کا بیٹا 3 مہینے کے کورس کے لیے ملک سے باہر چلا گیا۔ ادھر میری بہن نے اپنی بیٹی کی شادی شیدے سے کروا دی۔ 2 کپڑوں میں اس نے اپنی بیٹی کو رخصت کر دیا۔ اس کے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہ تھا۔ شیدے نے بھی بڑا ہنس کر قبول کر لیا۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا۔ شادی کو 6 مہینے نہیں گزرے تھے کہ مالکن کا بیٹا اپنا کورس مکمل کر کے واپس آ گیا، اور آتے ہی جب اسے پتا چلا کہ بانو کی شادی تو ہو گئی ہے، وہ غصے سے لال پیلا ہو گیا اور فوراً شیدے کے پاس پہنچا، اور شیدے کو اس نے اتنا ڈرایا دھمکایا اور فوراً میری بھانجی کو طلاق دلوا دی۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر سیدھا اپنی ماں کے پاس لے آیا۔ وہ امیر عورت تو آگ بگولا ہو گئی اور اپنے بیٹے سے کہنے لگی، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو بیٹا کہنے لگا، اماں میں بانو سے شادی کروں گا، میرا اس کے بغیر گزارا ممکن نہیں۔ مالکن نے اپنے بیٹے کے منہ پر ایک تھپڑ رسید کیا اور کہنے لگی، اس کمی لڑکی کے ساتھ میں تیری شادی کروں گی، تو نے سوچ بھی کیسے لیا؟ تو بیٹے نے جلدی سے کچن میں سے چھری اٹھائی اور اپنی نبز پر رکھ لی اور کہنے لگا، اماں اگر تو نے میری شادی نہ کروائی تو میں اپنی نبز کاٹ لوں گا۔ شادی کروں گا تو بانو سے کروں گا، ورنہ کسی سے شادی نہیں کروں گا۔ وہ گھمنڈی امیر عورت مجبور تو ہو گئی تھی، لیکن دل میں بغض اور کینے کے ساتھ اب اس نے مجبور ہو کر بانو کے ساتھ اپنے بیٹے کا نکاح کر دیا۔ نکاح کو اب 3 ہی دن گزرے تھے۔ مالکن کے بیٹے کی اچھی نوکری لگ گئی اور جاتے وقت اپنی ماں سے کہنے لگا، ماں بانو کا بہت سارا خیال رکھنا۔ اس کی ماں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ اب اس کا بیٹا بے فکر ہو کر ملک سے باہر چلا گیا۔ ادھر گھر میں میری بانجی کی اس عورت میں اتنی درگت بنائی کہ زمین ہل گئی، آسمان کانپنے لگا۔ پہلے تو میری بانجی کے منہ پر اس نے جوتے مارے اور کہنے لگی، تیری آگ اتنی تیز تھی، بجھنے کا نام نہیں لیتی تھی، تو نے میرے بیٹے کو قابو میں کر لیا، اور تو کیا سمجھتی ہے اپنے آپ کو؟ میں نے تجھے سچ میں معاف کر دیا۔ میں تو تیری وہ حالت کروں گی جو تو نے کبھی سوچی بھی نہ ہوگی۔ شادی کو ابھی 2 مہینے گزرے تھے کہ میری بانجی ماں بننے والی تھی۔ اس ظالم عورت کو اس چیز کا بھی خیال نہ آیا اور سارا دن اس سے کام لیتی اور رات کو اس کو ایک کباڑ جیسے کمرے میں سونے کو جگہ دیتی۔ جب بانو کا شوہر اسے کال کرتا، بانو ڈر کے مارے اپنے شوہر کو کچھ نہ بتاتی۔ کوئی اور بڑا خوش ہوتا کہ چلو میری ماں کو دیر سے صحیح عقل تو آ گئی، لیکن اس کو کیا پتا تھا کہ اس کی دنیا اجڑنے والی ہے۔ اس بیچارے کی نوکری لگ گئی اور اس کو 1 سال کے بعد چھٹی ملنی تھی۔ ادھر بانو کے 9 مہینے پورے ہو گئے تھے اور جب اس کی پیدائش کا دن آیا تو اس گھمنڈی عورت نے ڈاکٹر کو پیسے دے رکھے تھے اور بات کر رکھی تھی، کیونکہ اس کا ہر طرف پیسہ چلتا تھا، لوگ اس کا کہنا پیسوں کے لیے مانتے تھے، اور وہ ڈاکٹر بھی بک چکی تھی۔ اس گھمنڈی عورت نے بات یہ طے کی تھی کہ اس کو زچگی کی تکلیف کے درمیان ہی زہر کا انجیکشن لگا دو تاکہ بچہ اور ماں دونوں مر جائیں گے، لیکن ہوتا تو وہی ہے جو اللہ کو منظور ہو۔ میری بانجی کو اس نے زہر کا انجیکشن لگوا دیا اور گھر میں فون کیا کہ ماجد کی بیوی دنیا سے چلی گئی ہے، اور خبردار کسی نے ماجد کو فون کر کے پریشان کیا، میں خود ہی اس کے کفن دفن کا انتظام کر لوں گی۔ اتنا کہہ کر وہ دودھ دینے والا رونے لگا اور کہنے لگا، باجی وہ گھمنڈی عورت میری بہن کو اور میری بانجی کو دیکھنے تک نہیں دیتی تھی، ہم تو غریب لوگ تھے اور ڈرتے تھے۔ جب میری بانجی کو غسل دینے کی تیاریاں کرنے لگی تو غسل والی کہنے لگی، یہ عورت زندہ ہے۔ تو مالکن نے بڑی بڑی آنکھیں نکال کر اسے چپ کروا دیا اور اس کی طرف پیسے پھینک کر بولی کہ چپ چاپ اپنا کام کرو۔ دینے والی بھی بک چکی تھی۔ اب میری بانجی کو ایسے ہی غسل دے دیا گیا۔ جب اس کا جنازہ پڑھانے لگے تو امام مسجد کو معلوم ہوا کہ یہ لڑکی تو زندہ ہے۔ امام مسجد کہنے لگا کہ میت زندہ ہے اور میں قطعاً اس کا جنازہ نہیں پڑھاؤں گا۔ اب وہ عورت بے بس ہو چکی تھی، کیونکہ امام مسجد تو بکنے کو تیار نہیں تھا، تو پھر مجبور ہو کر دماغ میں سوچ لڑانے لگی اور کہنے لگی، ایک زانی کی کیا سزا ہوتی ہے؟ یہی نہ کہ اس کو سنسار کر دیا جائے، اور میری بہو نے زنا کر کے کسی کی اولاد اپنے پیٹ میں پال رکھی ہے تو اس کو بھی سنسار کرنا تو بنتا ہے، اس میں تمہیں کوئی گناہ نہیں ہوگا، اس لیے تم چپ چاپ اپنا کام کرو اور اس کا جنازہ پڑھا دو۔ امام مسجد میں جیسے تیسے جنازہ پڑھا دیا اور پھر روتے ہوئے دودھ والا بولا، باجی میری بانجی زندہ تھی اور اس ظالم عورت نے راتوں رات قبر کھدائی اور ہمارے تڑپتے بلکتے ہوئے بھی اس عورت کو ذرا ترس نہ آیا اور میری زندہ بانجی کو قبر میں دفنا دیا، اور پورے 1 مہینے کے بعد اس نے اپنے بیٹے کو یہ خبر سنائی، بیٹا تیری بیوی زچگی کے دوران مر چکی تھی اور تیری نوکری کا مسئلہ تھا نا، اس لیے تمہیں نہیں بتایا۔ جیسے ہی اس کے بیٹے کو یہ خبر ملی
तो उसका बेटा फौरन ही टिकट करवा कर रोता तड़पता हुआ वापस आ गया और अपनी बीवी की कब्र पर जाकर तड़प तड़प कर रोने लगा और कहने लगा, तुम कितनी बेवफा निकली, मुझे छोड़कर इस कब्र में जाकर लेट गई। फिर ऐसे ही रोते धोते वो घर चला गया। वो अपनी माँ को कहने लगा, तू ही मेरी बीवी की कातिल है, तू कैसी माँ है जो अपने बेटे की खुशी तुझसे बर्दाश्त न हुई। चलो जीते जूते नहीं, जब दुनिया से मेरी बीवी चली गई तभी मुझे कोई खबर दे देती। अब वो पागलों की तरह नशा करने लगा। उसने अपनी जिंदगी बर्बाद कर ली थी। इस घमंडी औरत के बाकी जो 2 बेटे थे उनकी उसने शादियां की और खुदा की करनी ऐसी हुई कि कुछ महीनों के बाद वो दोनों बहुएं हामला हो गई और जब 9 महीने गुजरे तो उनके यहाँ बच्चे पैदा हुए। लेकिन मुर्दा वो औरतें सोच में पड़ गई कि हमारे बच्चे जिंदा सलामत थे और हम चेकअप वगैरह भी करवाती रही, लेकिन जैसे ही पैदा हुए तो वो मर गए। जरूर हमारी मनहूस सास का ही साया पड़ा है इन पर, इसलिए तो हमारे बच्चे मर गए। वो रो रो कर अपने शोहरों से कहने लगी, तुम्हारी माँ मनहूस है, या तो इसको घर से निकाल दो या हम अपने मायके चली जाती हैं, क्योंकि हमें यही लगता है कि औरत कोई जादू टोने करती है, इसलिए हमारी औलादें मर गई। वो अमीर औरत लाख अपनी बहुओं को कहती कि बहू मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, तो आगे से बहुएं कहती, हम तुम्हारे काली करतूतों से वाकिफ हो चुके हैं, तूने अपनी दूसरी बहू को नहीं बख्शा तो हमारा क्या बनेगा। हमारा मुंह न खुलवाओ और दफा हो जाओ इस घर से। पैसों वाली घमंडी औरत आज 2 टके की नहीं रही थी। जब इन बहुआ और सास में बहस चल रही थी तो उसका बेटा भी घर पर मौजूद था। तब जाकर उसको पता चला कि सच में मेरी माँ मेरी बीवी की कातिल है। वो अपनी माँ को तो कुछ नहीं कह सकता था, लेकिन उसने गुस्से में आकर अपनी जान ले ली और वो भी इस दुनिया फानी से चल बसा। ये गम वो घमंडी औरत बर्दाश्त न कर सकी और पागल हो गई और गलियों में घूमने लगी। उसको अपनी होश ही नहीं रही, कभी हंसती कभी रोती और गलियों में गांव के बच्चे इसका मजाक मनाते हैं। इसको ये तक पता नहीं चलता कि वो रोते रोते कपड़े फाड़ देती है। इसके बाकी दोनों बेटों को इतनी शर्मिंदगी हुई कि गली बाजारों से गुजरने वाले क्या कहेंगे कि हमारी माँ अपने कपड़े फाड़ देती है, और ये उनके लिए बड़ी शर्म की बात थी। दिन को तो इस औरत का मामूल ही था, रात को भाग कर जाकर कब्र पर बैठ जाती और मेरी भांजी बहनों की कब्र पर रो रो कर कहती कि बहू मुझे पता है तू कब्र में जिंदा है, और उठ जा बाहर निकल आ और मुझे माफ कर, ताकि मेरा अल्लाह मुझे माफ करे। लेकिन उसके बाकी 2 बेटे इस बात से बड़े परेशान थे और रो रो कर वो अल्लाह से दुआ करते कि या अल्लाह, ये हमारी माँ को कैसी सजा दे दी है, ये अपने कपड़े फाड़ देती है और बड़ी दुनिया में ही रुसवाई का बायस बनती है। या अल्लाह इसको मौत दे दे, या अल्लाह इसकी पर्दापोशी फरमा दे, ताकि हम लोगों की भी इज्जत बची रहे। इसको तो अपने किए की सजा मिली है। वो बेटे इलाज करवा करवा कर भी हार चुके थे, लेकिन उसकी दिमागी हालत ऐसी ही थी। उसको सब डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था। इतनी बात सुनाकर दूध वाला बिलक बिलक कर रोने लगा और कहने लगा, अच्छा बाजी अब मैं चलता हूँ। और मेरे खुद के पसीने छूटे हुए थे। इस औरत का अपने बेटे की खुशी की खातिर वह अपनी बहू को अपना लेती, और ये अमीरी गरीबी तो दुनिया में ही रहनी है। जब हम मरेंगे तो कब्र तो सबकी कच्ची होगी। लेकिन वो औरत की सोच ही अलग थी और उसने अपनी जीती जागती बहू और उसके बच्चे को दफना दिया, और इसी गम से इसका बेटा भी मर चुका था, और 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 3 कत्ल की जिम्मेदार बनती थी। वो इतने में मस्जिद में ऐलान हुआ कि फलां औरत मर चुकी है। जब मैंने ऐलान सुना तो मैं हक्का बक्का रह गई। ये उसी औरत का ऐलान हो रहा था। मैंने शाम को सारा माजरा अपने शोहर को सुनाया। शोहर भी दाढ़े मार मार कर रोने लगा। तो उसने अपनी मासूम बहू के साथ इतना जुल्म कर दिया। मैंने उससे कहा कि उसके गुनाह उसके साथ हैं। शाम को तो उसका जनाजा पढ़ना लाजमी जाना, क्योंकि एक दिन हमने भी तो मरना है। हाँ, मैं सर हिलाया। फिर शाम को मेरा शोहर इस औरत का जनाजा पढ़ने गया, और जब वापस आया तो उसका चेहरा जर्द पड़ चुका था और वो डर के मारे कांप रहा था। मैंने पूछा, ऐसा क्या हो गया कब्रिस्तान में जो आप इतना डर रहे हैं? तो मेरे शोहर ने जो बात मुझे बताई वो आज तक मेरे कानों में गूंज रही है। कहने लगे, जब इस औरत का जनाजा पढ़कर दफनाने की बारी आई तो इतनी तेज दफनाने से पहले लाश हाथों से गिर गई और लोग डर कर पीछे हट गए। इस औरत का कफन भी फट चुका था और कब्र उसे कबूल नहीं कर पा रही थी। जैसे तैसे करके इस औरत को दोबारा कफन में लपेटा गया, लेकिन कुछ देर के बाद फिर उसके जिस्म से ऐसी आवाजें आने लगी जैसे कोई कड़ाही में दाने भून रहा हो। तड़क तड़क की आवाजें आते ही कफन फिर फट गया।
लोग बेहोश होकर गिर रहे थे। यानी जब जिंदा थी तब तो वो बेचारी शर्म का बायस बनी रही, क्योंकि दिमागी तवाज़ुन ठीक ना होने की वजह से वो सबके सामने अपने कपड़े फाड़ देती थी और लोग शर्म से अपनी आंखें झुका लेते थे। लेकिन अब तो उसका कफन भी फट जाता था। कुछ लोग तो वहां से डर के मारे भाग गए और कुछ लोग ही थे जो वहां पर मौजूद थे, वो भी इस वजह से ये पैसों वाली औरत के जो बेटे थे इनसे वो डरते थे और उन लोगों की मजबूरी बन गई थी इस औरत को दफनाना। एक बार इन सारे की कोशिश की और औरत को कफन से पकड़कर कब्र में उतारने लगे और यकदम से कब्र से एक शोला उभरा और उसकी लाश खींचकर कब्र के अंदर ले गया और कब्र पर मिट्टी डालने की जरूरत भी न पड़ी, खुद बहुत कब्र की मिट्टी बराबर हो गई। फिर आगे का मंजर अल्लाह जाने, क्योंकि कब्र के राज सिर्फ रब की जात जानती है। और मेरा मौला चाहे तो इस औरत को बख्श दे और चाहे तो इसको अजाब में मुब्तला कर दे, ये मेरे मालिक की मर्जी है। अब इशा की नमाज का वक्त भी हो चुका था। मेरा शोहर कहने लगा, उठो जल्दी से नमाज अदा करते हैं और रब के हुजूर रो रो कर अपने अगले पिछले गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं और इस औरत के लिए भी दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इसके अजाब को टाल दे और इसकी कब्र को अल्लाह पाक हमेशा ठंडा कर दे और इसको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। फिर हम मियाँ बीवी ने नमाज पढ़ी, इस औरत के लिए दुआ की। प्यारे दोस्तों, बस मैं एक बात जानती हूँ कि अमीर गरीब सब बराबर हैं और मुझे इस वाक़े को सुनने के बाद आप ही बताएं कि अगर वो घमंडी औरत अपने बेटे की खुशी के लिए गरीब की बेटी को अपना लेती तो उसका क्या जाता, इसके बेटे का घर भी आबाद हो जाता और उसे इतनी बर्बादी का सामना भी ना देखना पड़ता। अब मैं ये सोच रही हूँ कि बेशक वो पैसे के घमंड में सब कुछ करती थी, लेकिन आज जब वही कब्र नसीब हुई ना, जो कब्र गरीब को नसीब होती है, आखिरी आरामगाह तो सबकी एक जैसी होती है। और ये फिर पैसे का घमंड कैसा, पैसा तो हाथों की मैल है, कभी इसके पास तो कभी उसके पास, लेकिन आखिरत संवरती है जुबान के अखलाक से, रिश्तों को बरकरार रखने से, गरीबों का ख्याल रखने से, पैसों का घमंड न करने से, यतीमों के सर पर हाथ रखने से और अल्लाह के दिए गए तमाम अहकामात मानने से। प्यारे दोस्तों, बड़ी उम्मीद है कि आपको ये वाकया सबक आमोज भी लगा होगा और ज़रूर पसंद भी आया होगा। मज़ीद ऐसे ही वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली का हिस्सा ज़रूर बनिएगा।